खर्च के जड़े टिमान जड़े वस्पने जड़े द प्लास्टर चप्पले वस्पने द कंप्यूटर तेरे रागलीला औख पद्रून नर के खलू का त्रोरेनो नेगानो मामिगानो कच्चा कर सड़ा रोटाई बुराई खपरेट तेरे खलू द कंप्यूटर तेरे मेरा उड़ीदा चचा करा जड़ी चप्पले वस्पने बुटन खर्च के पद्राना नर के खलू पद्राना नर का कंप्यूटर वाला तेरे मेरा उड़ीदा बुरा मखलू जड़ा रोटाई मखलो सड़ा रोटाई मखलो प्लास्टिक लोटी मखलू और सेवशे खलो पैसड़े मशी मुंगी पंते जामड़ू तो ताड़ो पता नहीं लेगी हाँ बाल्टे दर सरस्ता तूले पीले में माथी दे मुंगा पंते जरा तो ये वक्त रुकवी साबारका गाकरा गो डेर वाल गाकरा गो बाल्टे सच दासे बाल्टे दर कम ता सुखाल को ना मुंगे ता पेंसिल रो पहले को मैं का स्पेशल दौड़ी दी ना गोरा का पचे टूले डकी दी यो बल सराय वरावा बिल्कुल बने माती गीता पेलो कम सके मा माता वाज नहीं मा जसने पारे मा बोले रवड़ा बचे टूर कूर के टांगावा जोनी मार कसा सदा गेरा उसा बदी पिली सड़ी सोके सौदा नहीं पोले राशा वानी मार का पेलेंद्र बाल्टी हमरा ला वाला बाल्टी او پیلې خو هغه کوڅه کې ختم شي تاره لپاره به سپیشل راځم او دا پیلې بدل راوړم دومره پیلې بدل راوړم وله بیغم اوسه دا په کې خامخا یو ځل راځم بیغم اوسه عجیبه خلک دی د کلی خلکو نه ستر کوي او زمونږ د کباړیانو نه ستر نه کوي کباړي دوه ګټې دي وکړي یو د خیر راوړو بل دې وکړه دي ځانونه وپېره ومالټو بل تاسو وچړو روټو